झील सैफल मलूक पाकिस्तान की एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अहम तरीन झील है और ये अपनी खूबसूरती की मिसाल ये खुद है। ये पहाड़ों में और बर्फ़ में ढकी हुई एक बहुत ही खूबसूरत किस्म की झील है। तो व्यूअर्स, ये लेक जो है इसके साथ एक बहुत ही खूबसूरत किस्म की दास्तान जुड़ी है। तो इस दास्तान के हीरो और हीरोइन जो है, हीरो है सैफल मलूक जो कि एक शहजादा था और परी थी बदिउल जमाल, और इनकी ये दास्तान है जो कि इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ। बहुत ही दिलचस्प, बहुत ही मज़े की दास्तान है। तो भी आपने वीडियो को फुल वॉच करना है ताकि आपको पता चले कि शहजादा सैफल मलूक कौन था और परी बदिउल जमाल कौन थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल मरियम वीज लाइफ। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आप सबकी दुआ से अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो व्यूअर्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन और ऑल को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इस टाइम हम झील सैफल मलूक पे हैं और पहले मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है और पहले वाला ट्रैक आपके साथ शेयर किया है कि जीप से उतर के तो झील की तरफ जो गए हैं तो वो स्टेप्स किस तरह के हैं। और अब ये झील की दूसरी साइड पे ये ट्रैक बना हुआ है जो कि ग्लेशियर्स की तरफ जाता है। तो ये आपको सामने कुछ स्टॉल्स भी नज़र आ रहे हैं, हट भी बने हुए हैं। तो व्यूअर्स, इधर जितने भी व्यूज़ हैं माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हैं। यहाँ पे चाय, कहवा वगैरह इस तरह की सारी चीज़ें जो हैं वो इजीली मिल जाती हैं। तो व्यूअर्स, यहाँ पे हर चीज़ माशाल्लाह से अवेल है। और आपको मैं बताने जा रही हूँ कि ये झील को देखने का मुझे बहुत देर से शौक़ था, क्योंकि बुक्स में मैंने इसके बारे में बहुत पढ़ा था। झील सैफल मलूक के बारे में बहुत सारी दास्तानें पढ़ी भी थी, सुनी भी थी, लेकिन इसको देखने का मौका कभी भी नहीं मिला था। तो इसलिए फिर हमने प्लान बनाया, क्योंकि मुझे बहुत शौक़ था यहाँ पे आने का। तो फिर प्लान बनाया और इसमें हम कामयाब भी हो गए और शुक्र है कि फिर इस झील को मैंने देख भी लिया है। तो फिर बस इसके साथ जुड़ी हुई एक दास्त है जो कि एक शहजादा था सैफल मलूक और एक परी थी बदिउल जमाल। तो इन दोनों की दास्तान जो है इसके साथ जुड़ी हुई है। तो यही दास्तान यहाँ पे कुछ ऐसे लोग भी मिलते हैं कि जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपको 2-3 आदमी ऐसे मिलेंगे जो कि कुछ हमें पे करना पड़ते 50 या 100 तक वो ले लेते हैं। तो वो हमें ये दास्तान भी सुना देते हैं। बट ये है कि बुक्स में भी इसको बहुत पढ़ा है। तो बस ये दास्तान कुछ इस तरह के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से बहुत साल पहले ये इसकी पैदाइश हुई थी। और ये बताया जाता है कि ये मिस्र के एक बादशाह का बेटा था जिसका नाम सैफल मलूक था। तो व्यूअर्स, कुछ ने ये कहा है कि ये मिस्र के बादशाह का बेटा है और बाज़ ने दिल्ली का शहजादा भी लिखा है। लिहाजा शहजादा सैफल मलूक जो है इसको तकरीबन 7 दिन मुसलसल ख्वाब में परी का दीदार होता रहा। तो शहजादे को जब ये बार बार ख्वाब आता रहा तो वो परी पर फरीफ्ता हो गया। तो शहजादा सैफल मलूक ने बहुत सारे नजूमियों को बुलाया और उनको अपना ख्वाब सुनाया कि मुसलसल एक परी मेरे ख्वाब में आती है, तो कोई इस ख्वाब की ताबीर मुझे बता सकता है। तो बहुत सारे नजूमियों ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम नहीं जानते हैं कि इस ख्वाब की ताबीर क्या है। तो व्यूअर्स, वहाँ पे इसी दौरान एक माहिर इल्म नजूम जो था वहाँ आया और उसने बताया कि ये परी जो है ये कोहकाफ की परी है। कोहकाफ एक ऐसा इलाका है जो कि जिन्नों और परियों का इलाका है और वहाँ पे कोई इंसान भी नहीं जा सकता। परियों को और जिन्नों को इंसान नहीं देख सकता। तो फिर शहजादे ने कहा अब इसका क्या हल है। उसने कहा कि ये वो परी है कि जो आपकी पैदाइश के वक्त से ही आप पर फरिश्ता हो गई थी। तो अब इसको शहजादा जो है वो पाना चाहता है और वो उसको हासिल करना चाहता है। तो शहजादा परेशान था। उसने कहा कि इसका मुझे कोई हल बताएं। तो फिर उस नजूमी ने कहा कि ये परी जो है ये 12 साल के बाद इंसानों की दुनिया में आती है। तो इसका हल यही है कि आप 12 साल का चिल्ला काटें। तो शहजादे ने कहा कि ठीक है, मैं चिल्ला काटूंगा। तो उस नजूमी ने एक सुलेमानी टोपी जो थी वो शहजादे को दी। उन्होंने कहा कि जब 12 साल पूरे हो जाएंगे तो आपको परी नज़र आएगी और तब नज़र आएगी जब आप ये सुलेमानी टोपी पहन लेंगे। इसके अलावा आपको परी नज़र नहीं आएगी। तो खैर, शहजादा जो अपना साजो सामान लेके तो इस तरफ रवाना, नारान की तरफ रवाना हो जाता है। तो शहजादा जो है वो बहुत सारे महीनों की मुसाफत तय करके नारान पहुंचा। झील के किनारे उसने चिल्ला शुरू कर दिया। तो ये जब 12 साल पूरे हो गए तो 12 साल के बाद उसको परों की फड़फड़ाने की आवाज़ सुनाई दी। तो जब उसने देखा तो उसको तो कुछ नज़र नहीं आया। फिर उसे याद आया कि मुझे तो नजूमी ने एक
ٹوپی دی تھی جو اس کی سلیمانی ٹوپی ہے، تو اس نے وہ پہنی، اور جب اس نے پہنی تو اس کو پریاں نیچے اترتی ہوئی نظر آئیں۔ تو ویورز جب پریاں نیچے آئیں تو اس کو بہت خوشی ہوئی کہ میرا چلا جو ہے وہ پورا ہو چکا ہوا ہے۔ تو یہ پریاں جو ہیں یہ 12 سال کے بعد انسانوں کے علاقے میں آتی تھیں، تو یہ یہاں پہ آ کے جھیل میں، یہ جھیل سیف الملوک جو ہے یہاں پہ غسل کرتی تھی۔ تو ساری پریوں نے غسل کرنا شروع کر دیا اور انہوں نے اپنے لباس جو تھے وہ اتار کے تو وہاں پہ رکھے۔ شہزادے کو موقع مل جاتا ہے اور اس نے کیا کیا کہ پری بدیع الجمال کا جو لباس تھا وہ اٹھا لیا۔ تو باقی پریوں نے جب یہ دیکھا تو وہ ڈر کے مارے وہاں سے چلی گئے۔ تو وہاں پہ پری بدیع الجمال جو تھی وہ اکیلی رہ جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ تم میرا لباس جو ہے، میری خلت جو ہے وہ واپس کرو۔ تو شہزادے نے کہا کہ دیکھو میں 12 سال سے تمہارا یہاں پہ انتظار کر رہا تھا، 12 سال میں نے تمہارے انتظار میں یہاں پہ گزار دیے ہیں۔ شہزادے نے کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اس نے پری نے انکار کر دیا۔ تو پھر جب شہزادے نے اپنی پوری داستان سنائی کہ اس طرح سے میں نے چیلا کاٹا ہے، اس طرح سے میں تمہارے لیے یہاں پہ آیا ہوں، تو اس کی داستان سن کے پری بھی جو تھی وہ بھی اس پہ فریفتہ ہو گئی۔ تو ویورز یہاں پہ ایک پہاڑ ہے جس کو ملکہ پربت کہتے ہیں، تو وہاں پہ ایک دیو تھا جو کہ اسی پری بدیع الجمال پہ بھی فریفتہ تھا۔ تو جب اس دیو کو پتہ چلتا ہے کہ اس طرح سے یہ داستان ہے، ایک شہزادہ آیا ہے، اس نے چلا کاٹا ہے اور وہ اس پری کو حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کو بہت غصہ آیا اور اسی طیش میں وہ اس طرف آ گیا، جھیل کی طرف۔ تو اس دیو کو دیکھ کر سیف الملوک اور پری بدیع الجمال جو تھی دونوں بہت ڈر گئے، اور پھر وہ دونوں نے کیا کیا کہ دونوں ناران کی طرف چلے گئے۔ دیو نے جھیل کے بند کو توڑ دیا تاکہ دونوں جو ہیں وہ اس پانی میں بہہ جائیں اور دونوں تباہ ہو جائیں۔ تو پھر ان دونوں نے اپنی جان بچانے کے لیے ویورز ایک غار میں پناہ لی، جو کہ کہتے ہیں کہ غار ابھی تک موجود ہے۔ بہرحال میں نے ابھی تک خود نہیں دیکھی ہے وہ غار، تو انشاءاللہ نیکسٹ جب پروگرام بنے گا تو وہ غار بھی آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گی۔ تو کہتے ہیں کہ اس غار میں پناہ لی اور وہ غار آج بھی ناران کے پاس موجود ہے، جہاں لوگ جاتے ہیں، سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور کچھ کا کہنا ہے کہ دونوں نے غار میں پناہ لی تھی جو کہ آج بھی زندہ ہے، اور کچھ کا کہنا ہے کہ وہ سیلاب میں غرق ہو گئے تھے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ غار میں پناہ لینے کے بعد جب سیلاب ختم ہو جاتا ہے تو یہ دونوں اپنے علاقے مصر میں چلے گئے تھے۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ اور اب کچھ کہتے ہیں کہ یہ ایک فرضی کہانی ہے، اب کچھ کہتے ہیں کہ یہ حقیقت پر مبنی کہانی ہے۔ تو یہ ساری حقیقت جو ہے یہ تو صرف اللہ کی ذات جانتی ہے کہ یہ واقعی حقیقت میں ایسا ہوا تھا یا کہ صرف خیالی اور فرضی کہانی یہ بنائی گئی ہے۔ بہرحال ویورز یہاں پہ آ کے تو بہت خوشی ہوئی ہے، ویدر بہت اچھا ہے، سردی بہت زیادہ ہے، کیونکہ ہمیں تو سردی وہاں پہ بہت اچھی لگی ہے، کیونکہ ہم گرم علاقے کی طرف سے گئے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ ہمیں یہ ماحول بہت اچھا لگا ہے۔ تو آپ سے بھی میں یہی کہوں گی کہ آپ ضرور آئیں، بہت اچھا ویدر ہے، انوائرمنٹ بہت اچھا ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے اچھی، کیونکہ یہاں پہ بہت سارے رولز ہیں یہاں پہ بتائے جاتے ہیں، وہاں پہ پراپر جو ہے وہاں پہ بورڈ لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اس کی صفائی کا خاص خیال رکھنا ہوتا ہے، یہ انسٹرکشن دی جاتی ہیں کہ یہاں پہ گندگی بالکل نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس جھیل میں کسی کو سوئمنگ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، یہاں پہ لاؤڈلی میوزک نہیں چلا سکتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا انوائرمنٹ ہے، ہر کوئی اپنے اپنے کام میں بیزی ہے، تو یہاں پہ ماشاءاللہ سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ تو میں آپ سے بھی کہوں گی کہ آپ ضرور آئیں، بہت اچھی جھیل ہے، بہت اچھا انوائرمنٹ ہے، ویدر بہت اچھا ہے، اسپیشل گرمی میں تو ہمیں آ کے بہت اچھا لگا ہے۔ تو ویورز آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا ہے؟ اگر اچھا لگا ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعا میں بہت سارا یاد رکھیے گا، آپ اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے آس پاس لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ میری طرف سے اللہ حافظ، گڈ بائے، ٹیک کیئر۔